Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our cell biology, genetics and evolution class. In the previous video, we discussed the promoter found in eukaryotic genes. Now we are going to discuss very briefly, and this is a short video, the transcription initiation in eukaryotes. तो वो हम देखते हैं इसमें कि ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन जो है वो कैसे होती है। अब जो प्रोटीन कोडिंग जीन्स हैं यूकैरियोट में, उसमें सही एक्यूरेट ट्रांसक्रिप्शन को शुरू करने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो ये है कि एक असेंबली होती है, यानी इकट्ठा उनको किया जाता है, किसको, आरएनए पॉलीमरेज 2 को, और एक नहीं बल्कि बहुत सारी प्रोटीन्स होती हैं। तो यहाँ पे अ नंबर ऑफ अदर प्रोटीन्स, जिनको हम क्या कहते हैं, GTF, जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स, GTFs, और ये सारे कहाँ पे जमा होते हैं, अभी हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, प्रोमोटर, कोर प्रोमोटर। तो कोर प्रोमोटर वो जगह है जहाँ पे इन सब चीज़ों की एक सही असेंबली होनी चाहिए, इकट्ठा होना चाहिए, जिसमें मेन ट्रांसक्राइबिंग एंजाइम जो है वो आरएनए पॉलीमरेज 2 है, और इसके साथ साथ बहुत सारी स्पेशल प्रोटीन्स हैं जिनको हम क्या कहते हैं, जनरल ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स। और ये सब कहाँ पे जमा होते हैं, जो प्रोमोटर का जो कोर वाला रीजन है, कोर प्रोमोटर रीजन, वहाँ पे। इसके बरक्स जो बैक्टीरिया के एंजाइम्स हैं आरएनए पॉलीमरेज, तो उनके बरक्स, यानी कि बैक्टीरिया के आरएनए पॉलीमरेज के बरक्स, कोई भी जो 3 यूकैरियोटिक आरएनए पॉलीमरेज हैं वो डायरेक्टली डीएनए के साथ बाइंड नहीं हो सकते, जबकि उनमें वो जो है वो बाइंड कर सकता है, ये बाइंड नहीं कर सकते। और इनको ये जो पर्टिकुलर GTFs हैं ये पहले आती हैं, और फिर उसके बाद ये आरएनए पॉलीमरेज जो है उनके साथ क्या होता है, ये उसको अटैच करती हैं, और फिर ये प्रोसेस जो है वो क्या होता है, और उसके बाद फिर दूसरी GTFs आती हैं, वो आके यानी फॉर एग्ज़ाम्पल GTF 1 है, 2 है, 3 है, या आमतौर पे इनको हम ABCD से ये करते हैं, जिस लिहाज से ये डिस्कवर हुए हैं। तो A पहले डिस्कवर हुई है, B बाद में, C, D, E, F वगैरह। तो कुछ फैक्टर्स पहले आते हैं, उसके बाद आरएनए पॉलीमरेज 2 आता है, फिर कुछ फैक्टर्स बाद में आते हैं। जब ये सारे आपस में मिल जाते हैं तो फिर उससे क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स बनता है। अब ये GTF जो इनकी नंबरिंग है वो है इन द ऑर्डर ऑफ डिस्कवरी, जैसे उनको डिस्कवर किया गया। उसने यहाँ पे एग्जांपल दिया कि जो 4th ये है उसको हम क्या कहते हैं, D, तो TF2D, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर 2D। 2 जो है ये आरएनए पॉलीमरेज के लिए है, तो आरएनए पॉलीमरेज 2 है चूँकि जिसके हम डिस्कशन कर रहे हैं, तो वो उसको हम क्या कहेंगे, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर 2 फॉर आरएनए पॉलीमरेज 2। D जो है ये उसकी तरतीब में कि कौन सा डिस्कवर पहले हुआ, कौन सा बाद में। तो D जो है ये चौथे नंबर पे डिस्कवर हुआ, यानी इससे पहले 3 डिस्कवर हो चुके थे, तो वो ABC थे, उसके बाद D डिस्कवर हुआ, E डिस्कवर हुआ, F वगैरह इसी तरीके से। और ये काम करते हैं आरएनए पॉलीमरेज 2 के साथ। अब इन विट्रो इनके साथ जो एक्सपेरिमेंट किए गए, यानी कि लेबॉरेटरी में, तो जो प्रोटीन कोडिंग जीन्स हैं और GTFs और आरएनए पॉलीमरेज 2 जब बाइंड करते हैं इन विट्रो, तो उससे क्या होता है, कंप्लीट ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स बनता है। तो ये सारी प्रोटीन्स उसके साथ मिलके एक मुकम्मल सिस्टम बनता है, और इसको हम क्या कहते हैं, प्री इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स, PIC भी कहते हैं, और ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स भी इसको कहते हैं। जब ये तमाम ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स प्रोमोटर के साथ, इसके प्रोमोटर पे आरएनए पॉलीमरेज 2 के साथ बाइंड कर देते हैं, तो वी गेट अ कंप्लीट ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन कॉम्प्लेक्स। यानी अब इस बात की गारंटी होती है कि जो ट्रांसक्रिप्शन है वो होगी, क्योंकि अब वो तैयार होते हैं और ट्रांसक्रिप्शन कर सकते हैं। तो ये डायग्राम आगे आ रही है, ये आपके सामने बड़ी डिटेल्ड डायग्राम है जिसमें कंप्लीट ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएशन फैक्टर को शो किया गया। तो हम यहाँ से शुरू हो रहे हैं।
یہ اسمبلی ہو رہی ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں اس میں TF2D جس کے ساتھ TAF اور TBP یا ٹاٹا باکس ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ وہاں پہ آ کے اٹیچ ہو رہے ہیں اور یہاں سے ٹرانسکرپشن نے شروع ہونا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں TF2B اور TF2A یہ بھی ادھر آ گئے، اور پھر اس کے بعد یہ TF2F یہ RNA polymerase 2 کو لے کے یہ بھی اس میں آ گیا. پھر اس کے بعد TF2E TF2H یہ آ گئے، اور پھر اب جو ہے یہ کیا ہو گیا، یہ مکمل ٹرانسکرپشن انیشیشن کمپلیکس بن گیا. اب آپ کے لیے جو گڈ نیوز ہے، اچھی خبر ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ ساری چیزیں یاد نہیں کرنی. یہ صرف ڈائیگرام ڈیمونسٹریشن کے لیے، تاکہ آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے کہ جو ٹرانسکرپشن انیشیشن ہے وہ یوکیریاٹس میں بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے. تو آپ ان پروٹینز کے بارے میں یہ جتنے بھی یہ جنرل ٹرانسکرپشن فیکٹرز ہیں GTFs، جن کو اب یہاں پہ ٹرانسکرپشن فیکٹر 2 کے حوالے سے یعنی RNA polymerase 2 کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، ان کی ڈیٹیل اور ٹرانسکرپشن انزائمز کی انشاءاللہ آپ اگلے سیمسٹرز میں ڈیٹیل سے پڑھیں گے. یہاں پہ صرف آپ کو یہ ڈائیگرام دکھانے کے لیے کہ اوورآل پروسیس جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، کہ یہ مختلف ٹرانسکرپشن فیکٹر ایک ترتیب میں آتے ہیں. تو یہ D آ رہا ہے، پھر A آ رہا ہے، پھر B ہے، پھر F ہے، اور اس کے بعد E اور H وغیرہ یہ سارے مل جاتے ہیں. تو پھر اکٹھے جب ہوتے ہیں تو اب ٹرانسکرپشن سٹارٹ ہوگی. تو یہ اس کا کیپشن ہے یا اس کی ڈیٹیل ہے یہ ساری ڈائیگرام میں. تو یہ نوٹس میں آپ کو دیا جائے گا، وہاں پہ آپ اس کو انشاءاللہ ڈیٹیل سے پڑھ لیں گے. تو اس چھوٹی سی ویڈیو میں یہ ہم نے دیکھ لیا ٹرانسکرپشن انیشیشن. یہ ایک سورس سے ہے، اب اس کے علاوہ ہم اس کو ذرا ایک دوسری سورس سے بھی دیکھتے ہیں. تو یہ ہماری وہ بریف ڈسکرپشن ہے جس کو آپ نے فی الحال ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھنا ہے. تو یہاں پہ ہم نے اس کو بڑا سمپل کر دیا کہ کلیکشن آف پروٹینز کالڈ ٹرانسکرپشن فیکٹر. تو اب صرف ہم ان کو TF کہہ دیا، اور کوئی ہم نے ان کو نام وغیرہ یہاں پہ نہیں دیا، TF2 ہے یا D ہے یا A ہے یا B ہے. تو یہ آ کے بائنڈ ہوتے ہیں RNA polymerase 2، اور ہم یہاں پہ ہم نے سمپلی پروموٹر کی بات کی ہے، کور پروموٹر کی بات بھی نہیں کی. اور جب یہ پورا کمپلیکس بن جاتا ہے جس کو ہم نے ابھی ٹرانسکرپشن انیشیشن کمپلیکس کہتے ہیں، تو پھر یہ ٹرانسکرپشن شروع ہوتی ہے. یہ ٹاٹا باکس پہ آ کے اٹیچ ہوتے ہیں. تو یہ ڈائیگرام جو ہے وہ آ رہی ہے یہاں پہ تو یوکیریاٹس میں. تو یہ ہماری ڈائیگرام میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ انہوں نے یہاں پہ کچھ ہم نے اس کو نہیں بتایا کہ یہ کون سے ٹرانسکرپشن فیکٹرز ہیں. تو یہ جنرل بات ہم یہاں پہ کر رہے ہیں، تو اسی چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. تو یہ ٹرانسکرپشن فیکٹرز ہو گئے، اور اب اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں یہ RNA polymerase 2 آ گیا. پھر کچھ دوسرے ٹرانسکرپشن فیکٹر اس میں آ گئے، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں ایڈیشنل ٹرانسکرپشن فیکٹرز پرپل میں جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ آ گئے اس کے ساتھ. اور RNA بننا جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، RNA polymerase 2 بھی آ گیا. تو یہ ہے ٹرانسکرپشن انیشیشن کمپلیکس یوکیریاٹ میں. تو یہ اس کی ایک سمپل ڈائیگرام ہے جو کہ ہم نے ایک بایولوجی بک سے لیا، جس میں وہ ڈیٹیل نہیں ہے جو پچھلی ڈائیگرام میں تھی. تو اسی کو آپ نے ذہن میں رکھنا. تو یہ ہو گیا ٹرانسکرپشن انیشیشن. اس کے بعد ہم انشاءاللہ ایلانگیشن کی بات کریں گے اور ٹرمینیشن کی نیکسٹ ویڈیوز میں. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.